लतीफ़ कोसा साहब, क्या समझते हैं कि आपके शागिर्द ने बड़ा सीना ठप के कहा कि आए कराची, आपको वार्म वेलकम किया जाएगा जनाब, आपको प्रोटोकॉल दिया जाएगा, लेकिन आपके शागिर्द को कहीं से फिर कोई कोई मसला बना और फिर पुलिस आ गई, फिर उन चिरागों में फिर तेल ही ख़त्म हो गया, तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ के ऊपर फिर शेलिंग कर दी। पहले पीपल्स पार्टी कहती है आपको प्रोटोकॉल देंगे, सब कुछ देंगे, ये आपके शागिर्द से क्यों ऐसी गलतियाँ करवा रहे हैं? नहीं, देखें, उन्होंने दोनों अहदाफ हासिल कर लिए। एक तो गुडी गुडी बन गए, उन्होंने जो है अजरक पहना दी, टोपी पहना दी, वेलकम किया जाके। एक मिनिस्टर साहब ने उनका, तो 3 दिन बड़े अच्छे गुजरे, चौथे दिन जो है वो झटका जो देना था, जाहिर है मरियम बीबी को, और उनको बताना था जो मुक़्तदर हलके हैं उनको भी तो बाबर करवाना था ना कि आपने अगर कराची को सूबा बनाने की सोचा, या आपने जो है NFC अवार्ड को रोल बैक करने का सोचा, या सूबाई खुद मुख्तारी 18वीं तरमीम को जो है आपने किसी तरीके से छेड़छाड़ की, चूँकि उनका तो नज़रिया ये है कि ये जो खैर से 18वीं तरमीम है, ये उन 6 निकात से भी ज़्यादा खौफनाक है जो मुजीबुर रहमान के 6 नुकात थे। उनका तो वर्शन ये है कि इस तरीके से तो पहले ही एक किस्म की फेडरेशन बना दी है, 4 सूबों को इतना ज़्यादा एम्पावर कर दिया है कि जो है वो कौमियत को ख़त्म कर दिया गया है वगैरह वगैरह। तो ये उनका तो उनको भी झटका देना मकसूद था, सो इसलिए ये दिखा दिया गया एक ट्रेलर। फिर जब उनकी जानिब से कोई यकीन दहानियाँ हुई या उनको इन पे ऊपर कोई प्रेशर आया, जो भी आया, और फिर इस हद तक आ गए कि उसको जो है अफरीदी साहब को, हमारे चीफ मिनिस्टर की ज़िंदगी ख़तरे में पड़ गई थी, और सारी रात घुमाते रहे। हैदराबाद से वापस आने में जो है उनको जो तकालीफ दी गई, जो वो रुकावटें खड़ी की गई, और जिस अंदाज से उनको जो है खाइफ करने की कोशिश की गई, लेकिन वो शेर का बच्चा है, वो इमरान खान का जो है सिपाही है, उसने जिस दलेरी से और जिस अंदाज से तमाम तर रुकावटों को अबूर करते हुए जिस तरह से उसने फिर जलसा करके दिखाया है, और मैं समझता हूँ कराची के और सिंध के अवाम को मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ, जिन्होंने तमाम तरफ साइयत के बावजूद इमरान खान के एक सिपाही को जिस वालहाना अंदाज से मोहब्बत का जो उन्होंने सबूत दिया है, और जिस तरह से उन्होंने प्यार, और जिस तरह से हैदराबाद और कराची में उनका जो है वेलकम और रिसेप्शंस की गए हैं, और जो पजीराई मिली है उन्हें, मैं समझता हूँ वो काबिल तहसीन है। बाकी हमें कोई ज़्यादा कोई खुशफहमी नहीं थी, हमें अंदाज़ा था कि ये जो है प्रेशर्स में जब भी इस तरह की कोई नौबत आती है तो एक ही फ़ोन पे माशाल्लाह ये पदर हो जाते हैं, एक ही फ़ोन की ऊपर जो है ये अपना यू टर्न लेकर और फिर अपना उसको करते हैं। लतीफ़ कोसा साहब, जो रात को हुआ अडियाला के बाहर, ये मुसलसल हम 2 महीनों से देख रहे हैं कि जब आप लोगों ने जुल्म के आगे जब खड़े नहीं हो सकते, जब वाटर कैनन की गाड़ियाँ आती हैं, कारकुन उठ के भाग जाते हैं, तो बेहतर नहीं है कि आप जब जेल अडियाला का मैनुअल का टाइम ख़त्म होता, मुलाकातों का अगर नहीं करवाई जाती तो कारकुनान को कह दिया जाए कि आप लोग चले जाएं, आज नहीं होगी मुलाकात, फिर आएंगे दोबारा। तो ज़रूरी है कि वहाँ पे कारकुनों को मरवाना, गाड़ियाँ तुड़वाना, कारकुन गिरफ़्तार करवाना, और फिर आप ख़ुद जो हैं वो गाड़ियों में बैठकर वहाँ से चले जाना आधी रात को, ये कहाँ से तरीक़ाकार है? आपकी मशवरा जो है बिल्कुल मैं अलीमा बीवी तक पहुंचा दूंगा, और ये उन्हीं का फ़ैसला है, बहनों का फ़ैसला होता है, और ज़ाहिर है जब तक बहनें ये इस कॉल देती रहेंगी या वो जाती रहेंगी तो पार्टी के कारकुनान जो है, और इसलिए वो तो साथ जाएंगे, और जितनी हद तक वो बैठ सकेंगे या जो भी बर्दाश्त कर सकेंगे वो करेंगे। लेकिन ये बात तो तयशुदा है कि हम अपने पार्टी के कारकुनों को जो है वो ज़ाहिर है कि तकलीफ़ और अज़ियत ना देना चाहते हैं, ना उनको देखना चाहते हैं कि वो तकलीफ़ और अज़ियत में पड़ें, ऐसी आजमाइश। बाकी ये है कि ज़ाहिर है कि बदनाम तो हुकूमत हो रही है, दुनिया सारी में एक इन्होंने अपने आप को तमाशा बना के रख दिया है।
اس سردی کی جو ہے ٹھٹھرتی آپ دیکھیں رات کو اس طرح سے کسی کے اوپر جو ہے واٹر کینن سے جو ہے پانی سے نہلا دینا، اس سے زیادہ ظلم کیا ہو سکتا ہے؟ خوسا صاحب، یہ کہا جا رہا ہے کہ 28ویں ترمیم آئے گی اور اس میں یہ جو انتخابی ووٹ دینے کے جو عمر ہے اسے 25 سال کیا جائے گا، یہ خبر چل رہی ہے، تو اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ ناممکن ہے، یہ کر ہی نہیں سکتے ہیں. یہ ایسی ایک چیز ہے جو کرنا تو خیر شاید آسان تھا، جب کر دیا انہوں نے کم عمر کر کے تو ایک دے دیا، لیکن اس کو واپس لینا یہ تو ناممکن ہے. اس لیے یہ تڑیاں دینا بند کر دیں. ویسے ہی جو ہے ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ بہت زیادہ غم و غصے میں ہے، اور ان کے غیظ و غضب سے ڈریں، کیونکہ اگر ان کے ساتھ اس طرح کے کھلواڑ کیے گئے جو پہلے ہی مایوسی کی دلدل میں دھکیل دیا گیا ہے اس قوم کے نوجوانوں کو، تو یہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ کر پائیں گے. اور اگر استاد صاحب یہ نہ ہو کہ کوئی ایسی ترمیم آ جائے کہ جیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ 25 سال کی عمر میں ووٹ جو ہے پول کر سکے گا، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی نئی ترمیم آ جائے کہ 25 سال کی عمر سے پہلے نوجوان کا ID کارڈ نہیں بن سکتا، ایسا بھی ہو سکتا ہے اس گورنمنٹ میں؟ نہیں، یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. لیکن دنیا ساری میں بھی تو آپ رہتے ہیں نا، آپ ایک آئسولیشن میں تو نہیں ہو، آپ ایک گلوبل ولیج کا حصہ ہو. اس لیے جو چیز بھی ہوتی ہے اس کا امپیکٹ آپ کا جو ہے ریئیکشن باہر سے بھی آتا ہے. اور میں نہیں سمجھتا کہ فسطائیت کی، ہاں البتہ جو آپ 28ویں ترمیم کہہ رہے ہیں وہ اس چیز کی آ رہی ہے، صوبے بنانے کی حد تک ہے، اور NFC ایوارڈ کو جو ہے یہ اس کو بالکل سوچ رہے ہیں. اور یہ مرکز کو جو ہے یہ اپنا جو ہائیبرڈ نظام کا جو ایک سلسلہ خود مانتی ہے حکومت، اس کو شاید یہ لیگل کور آئینی طور پر اس کو جو ہے کور دیں، جس سے ظاہر ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی ناراض ہوگی، اور جس کو مسلم لیگ نون بھی کوئی اچھی اس کو نگاہ سے نہیں دیکھے گی. لیکن ان کی حیثیت کیا ہے جب وہ فیصلہ کرتے ہیں، اور جو گردش میں آ رہی ہے کہ ان ساروں کو نظام کو فارغ کر کے وہ محسن نقوی کو پرائم منسٹر بنانے کا جو ہے سوچ رہے ہیں، تو پھر ماشاءاللہ یہ دونوں ہی اڈیالہ جیل میں ہوں گے، عمران خان صاحب کے ساتھ ہوں گے. تو یہ اس چیز کی تیاری ضرور کر لیں کہ یہ جو ہے اگلی جو ترامیم آ رہی ہیں وہ آپ کا بھی جو ہے ماشاءاللہ یہ لپیٹا جا رہا ہے، اور آپ بھی اڈیالہ جیل کی طرح جو دوسروں کے لیے آپ نے ہمارے لیے پاکستان تحریک انصاف کے لیے اور عمران خان کے لیے جو کھڈا کھودا ہے، آپ بھی اس میں عنقریب اس کھائی میں گرنے والے ہیں. تو یہ اس چیز کو یقیناً ان کے لیے لمحہ فکریہ ہے. ہمارے ساتھ تو جو 3 سال سے ہو رہا ہے وہ قوم ساری ملک کے ساتھ ہو رہا ہے، عوام کے ساتھ ہو رہا ہے، جو جس